वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने फैसलाबाद डिवीजन के होनहार तलबा के लिए खजाने का मुंह खोल दिया। जीसी यूनिवर्सिटी में सीएम होनहार स्कॉलरशिप स्कीम की लॉन्चिंग तकरीब में शिरकत। डिवीजन के 4690 तलबा में 20 करोड़ 11 लाख रुपए की स्कॉलरशिप तकसीम। अपने खिताब में वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज का कहना था कि रवां साल 30,000 तलबा को स्कॉलरशिप दी हैं, आइंदा साल 50,000 को देंगे। बहुत जल्द सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के बच्चों को भी स्कॉलरशिप देंगे। इस साल 30,000 स्कॉलरशिप्स हमने दिए हैं माशाअल्लाह। वज़ीर-ए-आला पंजाब का 1 लाख तलबा को लैपटॉप देने का ऐलान। बोली कि तलबा के लिए लैपटॉप की पहली शिपमेंट भी आ गई। तलबा की जरूरत देखकर जदीद तरीन लैपटॉप खरीदे हैं। बहुत जल्द दोबारा लैपटॉप स्कीम करने आई हूँ। मजीद बोली आलमी यूनिवर्सिटी के कैंपस पंजाब में बनाए जाएंगे। पंजाब में जल्द AI यूनिवर्सिटी भी शुरू करेंगे। आपके स्टॉप जाएंगे। मरियम नवाज का नौजवानों को बिला सूद 3 करोड़ रुपए तक कर्ज देने का भी ऐलान। अपने खिताब में कहा कि आज ही कारोबार आसान स्कीम लॉन्च की है। बिला सूद कर्ज के साथ कारोबार के लिए मुफ्त जमीन भी दे रहे हैं। नौजवान मेहनत करें, लेने वाला नहीं देने वाला हाथ बने। वज़ीर-ए-आला पंजाब का गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में खिताब। मरियम नवाज ने एक तालिब इल्म को बुलाकर अपनी सीट पर बिठा दिया। मैं आपसे मिलने आई हूं, अभी मिलती हूं। वज़ीर-ए-आला का तलबा के नारों पर जवाब। तकरीब के इख्तिताम पर वज़ीर-ए-आला तालिबात में घुल मिल गईं। मरियम नवाज ने खिताब के दौरान मिली नगमों का हवाला भी दिया। कहा कि यह हमारा वतन है और हम इसके पासबान हैं। ये महज नगमा नहीं, हमारा इस वतन से वादा है। जिंदगी में कभी वालिदैन की नाफरमानी ना करें। मरियम नवाज की बच्चों को नसीहत। नौजवानों को अपनी रेड लाइन पाकिस्तान को बनाने का मशवरा। मरियम नवाज ने तलबा से मुल्क से वफादारी का वादा भी लिया। तकरीब के इख्तिताम पर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगवाया। क़यामत आ जाए, हमने पाकिस्तान के साथ बेवफाई नहीं करनी। ये वादा करते हो ना कि अपने मुल्क से कभी बेवफाई नहीं करोगे। नहीं, मुझे आवाज नहीं आई। शाबाश, मैं बहुत खुश होकर यहां से जा रही हूं। पाकिस्तानी बन के नारा लगाना है। पाकिस्तान। हुकूमत पंजाब का निगहबान रमजान पैकेज रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू। झंग में मुस्तहिक खातीन का यूनियन काउंसिल में रजिस्ट्रेशन के लिए रश। दफातर में खातीन के बैठने का इंतजाम, ना पीने को पानी मौजूद। खातीन सख्त सर्दी में जमीन पर बैठने पर मजबूर। वज़ीर-ए-आला पंजाब का नवाज का धी रानी प्रोग्राम। टोबा टैक्सिंग में इज्तिमाई शादियों के लिए 39 जोड़ों का इंतखाब मुकम्मल। फैसलाबाद डिवीजन में 25 जनवरी को मजमूई तौर पर 229 जोड़ों की इज्तिमाई शादी होगी। हर जोड़े को घर का जरूरी सामान और तोहफे। दुल्हन को 1 लाख सलामी भी दी जाएगी। रात गए पेट्रोल और डीजल महंगा, दिन चढ़ते ही शहरी सेकवा। फैसलाबाद और चिन्योट के शहरी कीमतों में इजाफे पर फट पड़े। चिंची रिक्शा ड्राइवर भी परेशान, हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। तालिब इल्म का कहना था कि पेट्रोल भरने पर पैदल जाने को तरजीह देता हूं। मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का किराया बढ़ाने का इंदिया, जबकि फैसलाबाद में जनरल बस स्टैंड इंतजामिया का किराया न बढ़ाने का फैसला। तीसरी दफा हो गया पेट्रोल महंगा हो रहा है, तो बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कुल अवाम के साथ ज्यादती है। जो हुकूमत ने खाली वादे किए थे उन पर कोई अमल दरामद नहीं किया। महंगाई बहुत ज्यादा हो रही है, बच्चों को पालना बहुत मुश्किल हो रहा है। गवर्नमेंट इस तरह तवज्जो ही नहीं दे रही। ट्रांसपोर्ट का बिल्कुल काम कमजोर हो चुका है। उसके बाद पेट्रोलियम मसनूआत जो कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही। पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतें। ऑयल टैंकर्स मालिकान के लिए कारोबार करना मुश्किल होने लगा। पैदावारी लागत पूरी होना ही मुश्किल। ऑयल टैंकर्स ओनर्स एसोसिएशन के तहफ्फुज़ात सामने आ गए। सदर शराफत अली खट्टर का कहना है कि 15 दिन में 5.5 रुपए डीजल महंगा हो चुका, लेकिन किराए इस हिसाब से नहीं बढ़े, अखराजात बढ़ गए।
ڈیزل کی قیمتیں بڑھیں تو ان کی جو کرایہ نا وہ بھی اس میں بھی اضافہ کیا جائے. لیکن بدقسمتی سے ہمارا جو ڈپارٹمنٹ اوگرا ہے یہ نیند کے مزے لے رہا ہے اور ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ کرایہ کہ ڈیزل کی قیمتوں میں جو ویریشن آتی ہے اس کے مطابق کرایہ بڑھایا جائے. پینشن، گریجویٹی، لیو انکیشمنٹ، 17A کے مسائل کی سرکاری ملازمین ایک بار پھر سراپا احتجاج. سرکاری اداروں کی تالہ بندی کے بعد بھرپور ہڑتال، دلی ہیڈ کوارٹر کے باہر مظاہرہ، حکومت کے خلاف نعرے بازی. فیصل آباد میں محکمہ ریلوے کو 30 لاکھ کا بجلی بل نہ دینا مہنگا پڑ گیا. فیسکو نے بلوں کی عدم ادائیگیوں پر ریلوے کے بیشتر کنیکشن کاٹ دیے. ریلوے افسران اور ملازمین کے دفاتر کے کنیکشن منقطع کیے گئے. فیسکو نے 2 روز میں بل ادا نہ کرنے پر ریلوے اسٹیشن کا کنیکشن کاٹنے کا بھی اندیہ دے دیا. فیسکو نے قانون کی عملداری کے لیے پک اینڈ چوز پالیسی اپنا لی. کروڑوں کے ڈیفالٹر سرکاری اداروں کو کھلی چھٹی. چند لاکھ کی عدم ادائیگی پر ریلوے کا بجلی کنیکشن کاٹ دیا. واسا 70 کروڑ کی عدم ادائیگیوں کے ساتھ سب سے بڑا ڈیفالٹر. میونسپل کارپوریشن 50، محکمہ ہیلتھ 40 اور پولیس 33 لاکھ روپے کی نادندہ. مالی سال 2023 کی انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہ کرانے والوں کی شامت. ایف بی آر نے مزید 11,000 سے زائد نان فائلر فیصل آبادیوں کی موبائل سمیں بلاک کر دی. حکام کا کہنا ہے کہ ریٹرن جمع کرانے اور ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں نام آنے پر سم بحال کر دی جائے گی. ٹوبا ٹیکسنگ میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے انتظامیہ کا گرینڈ آپریشن. بازاروں میں 70% تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر علی سمیر کا کہنا تھا کہ مزید کہا کہ دکانوں کے اوپر لگے شیڈز بھی ختم کروائے جائیں گے. فیصل آباد میں پیزا بوائز کے بعد بائک رائڈرز بھی ڈاکوؤں سے محفوظ نہ رہ سکے. سول لائن کے علاقہ میں بائک رائڈرز کو ڈاکو نے گھیر لیا. ڈاکو اسلحے کے زور پر رائڈر سے 4,000 چھین کر فرار. فیصل آباد میں تھانہ غلام محمد آباد پولیس کی کارروائی. قتل اور اقدام قتل کا ملزم گرفتار. پولیس نے ملزم سجاد سے آلہ قتل برآمد کر لیا. ملزم نے برادری نسبتی کو قتل اور بیوی کو زخمی کیا. شور کوٹ میں سیوریج کا 40 سال پرانا مسئلہ حل. محلہ عباس پورہ میں سیوریج کی نئی لائن بچھا دی گئی. اسسٹنٹ کمشنر اسمد یار اور سی او سلیم شاہ کا دورہ. کہا کہ چند روز میں صفائی کے بھی بہترین انتظامات نظر آئیں گے. لٹریسی سینٹرز پر پڑھانے والے اساتذہ کا ماہانہ اعزازیہ 12.5 سے بڑھا کر 20,000 روپے کرنے کی تجویز. سیکریٹری لٹریسی نے سمری پنجاب حکومت کو بھجوا دی. محکمہ صحت انتظامیہ کا فیصل آباد کے 17 اسکولوں میں اسکریننگ کیمپ لگانے کا فیصلہ. ماہر رمضان بچکان، امراض چشم، ناک، کان، گلا، ڈینٹل سرجن اور ماہر نفسیات پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی. معروف عالم دین اور ٹک ٹاکر ناصر مدنی کی شور کوٹ آمد. معروف بزنس مین شیخ انعام کی جانب سے اشاعیہ دیا گیا. ناصر مدنی کہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ سوشل میڈیا کو مانیٹر کرے.